अस्सलाम वालेकुम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान है, निहायत रहम वाला है। नमरूद बाबुल का बादशाह था और उल्मा के मुताबिक जिन चार बादशाहों ने पूरी दुनिया पर हुकूमत की, नमरूद उनमें से एक है। इन चार में से दो मोमिन बादशाह थे और दो काफिर थे। मोमिन बादशाहों में जुल्करनैन और सुलेमान अलैहिस्सलाम हैं और काफिर नमरूद और बख्त नसर हैं। नमरूद मुसलसल 400 साल तक बादशाह रहा। उसने सरकशी, जुल्म और तकब्बुर का रास्ता इख्तियार किया और आखिरत की बजाय दुनिया का हसूल पेश नज़र रखा। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसे अल्लाह वहदहू ला शरीक की इबादत की दावत दी तो उसने जहालत और गुमराही की वजह से खालिक कायनात का इनकार कर दिया। चुनाचा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इससे बहस की, लेकिन वो मरदूद खुदाई का दावा करने लगा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद के दरमियान मुनाजरा उस दिन हुआ जिस दिन आप अलैहिस्सलाम आग से निकले थे। इससे पहले कभी भी आप अलैहिस्सलाम का नमरूद के साथ सामना नहीं हुआ था। दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। जिस दिन वो इकट्ठे आमने सामने हुए, इसी दिन ये मुनाजरा वाक़या हुआ। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेरा रब ही है जो जिंदा करता है और मारता है। इस नमरूद ने कहा, मैं भी जिंदा करता हूँ और मारता हूँ। अपनी बात को साबित करने के लिए इस जाहिल नमरूद ने दो कैदी मंगाकर बेकसूर को मार डाला और कसूरवार को छोड़ दिया और कहा, देखा, मैं जिसको चाहूं मार दूं, जिसको चाहूं ना मारूं। इस तरह सबको फरेब देने की कोशिश की कि इसने एक को मौत दे दी और दूसरे को जिंदगी बख्श दी। इसका ये अमल हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दलील का जवाब तो नहीं था और ना ही इसका मौजूए मनाजरा से कोई ताल्लुक था, बल्कि ये एक बेकार सी बात थी जिससे जाहिर हुआ कि इसके पास कोई भी दलील नहीं थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो दलील पेश फरमाई थी वो ये थी कि जानदारों का जीना मरना आम मुशाहिदे की चीज़ है। क्योंकि ये वाक़यात खुद ब खुद पेश नहीं आ सकते, लिहाजा ज़रूर कोई ऐसी ज़ात मौजूद है जिसकी मशीयत के बगैर इन अशिया का वजूद में आना मुहाल है। लाजमी है कि इन वाक़यात के पीछे कोई मौजूद हो जिसने इन्हें पैदा किया, इन्हें अपने अपने निज़ाम का पाबंद किया, जो सितारों, हवाओं, बादलों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता और बारिश बरसाता है। इन जानदारों को पैदा करता है जो हमें नजर आते हैं और फिर इनको मौत से हम कनार करता है। इसी दलील पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा परवरदिगार तो वो है जो पैदा करता है और मारता है। लेकिन इस जाहिल बादशाह ने जो कहा कि मैं भी जिंदा कर सकता हूँ और मार सकता हूँ, अगर इसका मतलब ये है कि ये नजर आने वाले काम इसके कंट्रोल में है तो ये सरासर जिद और हट दर्मी का इजहार है। और अगर इससे मुराद कैदियों का वाक़या है तो इसका हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पेश करदा दलील से कोई भी ताल्लुक नहीं। बस वो दलील के मुताबिक दलील पेश न कर सका, क्योंकि बहस में नमरूद की शिकस्त का ये पहलू ऐसा है जो कि हाजरीन या दूसरे लोगों में से बहुत से अफराद की समझ में आने वाला नहीं था। इसलिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक और दलील पेश कर दी और उसे सबके सामने लाजवाब होना पड़ा। इसके बारे में इरशाद बारी ताला है, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह तो वो है जो सूरज को मशरिक से निकालता है, लिहाजा तू इसे मगरिब से निकाल दे। यानी ये सूरज रोजाना मशरिक से निकलता है जिसे इसको पैदा करने वाले और चलाने वाले ने मुकर्रर कर रखा है। अगर तू ही जिंदगी और मौत का मालिक है जैसा कि तेरा दावा है और तू जिंदा करता है और मौत भी देता है तो इसको मगरिब से ले आ, क्योंकि जिसके हाथ में जिंदगी और मौत का इख्तियार हो वो जो चाहे कर सकता है। इसे मना नहीं किया जा सकता और ना ही मगलूब किया जा सकता है, बल्कि वो हर चीज पर गालिब होता है और हर चीज उसी के हुक्म की पाबंद होती है। अगर तेरा दावा खुदाई सच्चा है तो ये काम करके दिखा, वरना साबित हो जाएगा कि तेरा दावा गलत है और यही हकीकत है। और हर शख्स जानता है कि तू ये काम नहीं कर सकता। तू इस कदर आजिज है कि एक मच्छर भी पैदा नहीं कर सकता। इस तरह हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसका जाहिल और आजिज होना वाज़े फरमा दिया। लिहाजा
اس کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا اور اس کا منہ بند ہو گیا۔ اسی لیے اسی موقع کی مناسبت سے اللہ پاک نے فرمایا، جس کا ترجمہ کچھ اس طرح سے ہے، یہ سن کر کافر حیران رہ گیا اور اللہ بے انصافوں کو ہدایت نہیں کرتا۔ نمرود نے اشیاء خوردنی کا انتظام اپنے ہاتھ میں رکھا تھا، لوگ غلہ لینے کے لیے اس کے پاس جاتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی دوسروں کے ساتھ غلہ لینے گئے۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو غلہ دینے سے انکار کر دیا۔ آپ خالی ہاتھ گھر لوٹے اور گھر کے قریب پہنچے تو دونوں بورے مٹی سے بھر لیے اور سوچا کہ جب گھر پہنچوں گا تو گھر والے مطمئن ہو جائیں گے۔ گھر پہنچ کر انہوں نے بورے اتار دیے اور خود سفر کی تھکاوٹ کی وجہ سے سو گئے۔ آپ کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ اٹھ کر بوروں کے پاس گئی تو دیکھا کہ وہ عمدہ غلے سے بھرے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کھانا تیار کیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بیدار ہوئے تو دیکھا کہ کھانا تیار ہے۔ انہوں نے پوچھا، یہ کھانا کہاں سے آیا؟ زوجہ محترمہ نے فرمایا، جو غلہ آپ لائے تھے اسی سے تیار کیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ اللہ رب العزت نے معجزانہ طور پر عطا فرمایا ہے۔ نمرود مردود ہر بار توحید کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کرتا رہا۔ بالآخر تنگ آ کر بولا، تو اپنے لشکر کو جمع کر لے، میں اپنا لشکر جمع کرتا ہوں تاکہ تیرے خدا کے ساتھ میرا مقابلہ ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے مردود، تو اپنا لشکر جمع کر، میرا خدا کن فیاکون میں جمع کر دے گا۔ تب وہ مردود مشرق و مغرب کی فوج کو جمع کرنے میں لگ گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آخری بار بھی اس کو ہدایت کی دعوت دی، لیکن اس مردود نے کہا، مجھے تیرے خدا کی کوئی بھی حاجت نہیں۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اے مالک، یہ ملعون نافرمان تیرے ساتھ مقابلہ کرنا چاہتا ہے، اس کو ہلاک کر دے۔ تیری مخلوق میں مچھر ادنا اور ضعیف ہے اور کئی جانوروں کی خوراک بنتا ہے۔ میں تیری رحمت سے اس مچھر کو مانگتا ہوں کہ وہ اس مردود کا خاتمہ کر دے۔ بس ان کی دعا قبول کی گئی۔ نمرود نے اپنی فوج کو میدان میں اکٹھا کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ اگر تیرا خدا چاہے تو زمین کی حکومت ہم سے چھین لے، مگر اس سے پہلے میری فوج کا مقابلہ کرے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ مردود دیکھ لے، میرے خدا کی فوج آ چکی ہے۔ نمرود نے دیکھا کہ ایک سیاہ ہوا کا طوفان اس کی طرف چلا آ رہا ہے اور اس ہوا میں کوئی چیز موجود ہے جس کی بن بناہٹ کا شور اس قدر زیادہ تھا جسے سن کر پورے لشکر میں ہلچل مچ گئی۔ ہر طرف مچھروں کا شور پھیل گیا اور اس مردود کا سارا جوش و خروش جاتا رہا۔ یوں اللہ پاک نے اس لشکر پر مچھر مسلط کر دیے۔ انہوں نے ان کا گوشت اس طرح سے کھا لیا کہ صرف ہڈیاں باقی رہ گئی۔ ایک مچھر اس ناپاک نمرود کی ناک میں گھس گیا اور اس کے دماغ میں جا کر اس کا مغز کھانے لگا۔ مردود اس عذاب میں گرفتار ہوا کہ جس کا کوئی چارہ نہیں کر سکا۔ وہ ہر کسی سے سر پر لکڑی یا ہتھوڑا مرواتا تھا، جس سے مچھر کچھ پل کے لیے دم لیتا اور نمرود کو سکون ملتا۔ اس کے شب و روز سر پر ڈنڈے کھاتے گزرنے لگے، حتیٰ کہ اللہ پاک کے حکم سے وہ مردود کفر کی حالت میں ہی ہلاک ہو گیا۔ دوستو، اس واقعے سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ دنیا میں بہت سے لوگوں نے نعوذ باللہ خدائی دعویٰ کیا، لیکن کوئی بھی انسان اپنا یہ دعویٰ سچا کر کر نہیں دکھا سکا۔ وہ سب دعوے جھوٹے تھے اور وہ لوگ بھی جھوٹے تھے۔ جس نے ہدایت مانگ لی وہ بچ گیا اور جس نے ہدایت نہیں حاصل کی وہ نمرود کی طرح ہلاک ہوا۔ مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔